युशवा 15वां बाब। यहूदा। और बनी यहूदा के कबीले का कुर्रा उनके खानदानों के मुताबिक इदोम की सरहदों तक और जनूब में सीन के बियाबान तक और आगे को इंतहाई जनूब तक। तो उसकी जनूबी हद बुहीरा मिलाह के किनारे से उस खलीज से शुरू हुई जो उसके ऐन जनूब में है। फिर जनूब की तरफ अकरबीम की चढ़ाई से होकर सीन को गई और कादेश बर्ने के जनूब से चढ़कर हिस्रून को गई और इद्दार को चढ़ी और करका की तरफ फिरी और इस्मून से गुजरकर मिस्र की नदी को गई और सरहद बहीरा आज़म तक पहुंची। ये उनकी जनूबी सरहद थी। और मशरकी हद बुहीरा मल्लाह उर्दन के दहाने तक और शिमाली हद उर्दन के दहाने की खलीज से। ये हद बैते हुजला को चढ़ी और बैते अराबा के शिमाल से गुजरी और आबिन बोहन बिन रोबीन तक चढ़ी। फिर वो हद वादिये अक्कोर से दबीर को चढ़ी और शिमाल को जिलजाल की तरफ अदुमीम की उस चढ़ाई के मुकाबिल चढ़ी जो वादी के जनूब में है और ऐन शम्स के चश्मों के पास से गुजरी और ऐन रोजिल को पहुंची। और वो हद वादी बिन हन्नूम को चढ़कर यबूस यानी यरूशलेम की तरफ जनूब को गई और उस पहाड़ की चोटी तक चढ़ी जो वादी हन्नूम के मुकाबिल मगरिब को और रिफाइम की वादी के शिमाल की तरफ है। फिर वो हद पहाड़ की चोटी से आबे नफ्तू के चश्मे तक गई और जिबले इफ्रून के शहरों में पहुंची और बाला यानी किरेत यारियम को गई। और वो हद बाला से मगरिब को कोहे सीर की तरफ फिरी और शिमाल को यारियम के पहाड़ यानी किस्लून के पास से गुजरी और बैते शम्स को उतरकर तिम्ना की तरफ गई। फिर वो हद शिमाल को इकरून के पास पहुंची और शिकरून से होती हुई कोहे बाला को गई और यिप्नीएल में आई और उसका खात्मा समुंदर पर हुआ। और गरबी हद बहरा आज़म थी। ये बनी यहूदा की हर तरफ की सरहदें थीं उनके खानदानों के मुताबिक कालिब के शहर। और युशवा ने कालिब बिन युफने को बनी यहूदा के दरमियान जैसा कि खुदावंद ने उससे फरमाया था अनाकीम का दारुस सल्तनत किरियत अरबा यानी हिब्रून हिस्सा दिया। चुनांचे कालिब ने वहां से 3 बनी अन्नाक, शीशाई और अहीमान और तिलमाई को निकाल दिया और वहां से दबीर के बाशिंदों पर चढ़ा। और दबीर का पहला नाम किरियत सिफर था। और कालिब ने कहा कि जो कोई किरियत सिफर को मारे और ले ले, मैं अपनी बेटी अक्सा का उससे ब्याह कर दूंगा। तब कालिब के भाई कन्नास के बेटे गुतनीएल ने उसे ले लिया और कालिब ने अपनी बेटी अक्सा का ब्याह उससे कर दिया। और यूं हुआ कि जब वो उसके साथ जाने लगी तो उसने उसे उभारा कि अपने बाप से खेत मांगे। लहज़ा वो अपने गधे पर से उतरी और कालिब ने उससे कहा कि तुझे क्या हुआ? वो बोली कि मुझे बरकत दे कि तूने खुश्क जमीन मुझे अता की। तू मुझे पानी के चश्मे भी अता कर। तो उसने ऊपर और नीचे के चश्मे उसे दिए। यहूदा के शहर। बनी यहूदा के कबीले की मीरास उनके खानदानों के मुताबिक ये है। बनी यहूदा के कबीले के इंतहाई शहर नजबा में अदूम की तरफ ये हैं कबसीएल और ईदर और याहूर और कीना और दिमूना और अदआदा और कादेश और हासूर
اور تینان اور زیف اور تیلام اور بعالوت اور حاسور حدتہ اور کریوت حسرون جو حاسور ہے اور امام اور شمہ اور مولادا اور حسر جدہ اور ہشمون اور بیت فالت اور حسر شعال اور بیر شابے اور بزیوتیا اور بعالا اور ایم اور آسب اور ایل تولد اور کسیل اور ہرما اور سکلاج اور مدمنا اور سنسنا اور لباوت اور شلہیم اور عین اور رمون، کل 29 شہر اور ان کے گاؤں۔ شفیلہ میں شتاول اور سرہ اور اشنا اور زانو اور عین اور جنیم اور تفو اور اینام اور یرموت اور عدولام اور سوکو اور عزیکا اور شرائم اور ادیتائم اور جدیرہ اور جدیروتائم، کل 14 شہر اور ان کے گاؤں، اور سنان اور ہداشا اور مجدل جاد اور دلعان اور مصفے اور یکتیل اور لاکیش اور بسکت اور اجلون اور کبون اور حلمام اور کتلیش اور جدیروت اور بیت داجون اور نعامہ اور مکیدہ، کل 16 شہر اور ان کے گاؤں، اور لبنا اور آتر اور آشان اور یفتہ اور اشنا اور نصیب اور کئیلا اور اکزیب اور مریشا، کل 9 شہر اور ان کے گاؤں، اور اکرون اور اس کے قصبے اور اس کے گاؤں، اور اکرون سے لے کر سمندر کی طرف اشدود کی جانب تمام شہر اور ان کے گاؤں، اور اشدود موا اس کے قصبوں اور گاؤں کے، اور غزہ موا اس کے قصبوں اور گاؤں کے، مصر کی ندی تک جہاں بحر اعظم اور اس کا ساحل حد تھے، کوہستان میں شامیر اور یتیر اور سوکو اور دنا اور کیرت سنا جو دبیر ہے، اور اناب اور اشتمو اور آنیم اور جوشن اور ہولون اور جلوہ، کل 11 شہر اور ان کے گاؤں، اور عرب اور دما اور شیان اور یانیم اور بیت تفوہ اور افیکا اور ہمتا اور کریت اربا یعنی جبرون اور سیور، کل 9 شہر اور ان کے گاؤں، اور معون اور کرمل اور زیف اور یوتا اور یزرییل اور یقدعام اور زانو اور کین اور جبا اور تمنا، کل 10 شہر اور ان کے گاؤں، اور حلحول اور بیت سور اور جدور اور معرات اور بیت انوت اور التیکون، کل 6 شہر اور ان کے گاؤں، اور تکو اور افراتا یعنی بیت لحم اور فاور اور ایتام اور کولن اور تیتم اور سوریس اور کارم اور جلیم اور باتر اور مینوہو، کل 11 شہر اور ان کے گاؤں، کریت بال یعنی کریت یارم اور ربا، 2 شہر اور ان کے گاؤں، بیابان میں بیت عرابہ اور مدین اور سکاکا اور نبشان اور ایل مالے اور این جیدی، کل 6 شہر اور ان کے گاؤں، اور یبوسی جو یروشلم میں رہتے تھے انہیں بنی یہودا نکال نہ سکے، لہذا آج کے دن تک بنی یہودا کے ساتھ
یبوسی یروشلم میں رہتے ہیں۔